अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जावेद राठौर हाज़िर हूँ। दोस्तों, पिछले वीलॉग में मैंने आज़ाद कश्मीर में नई सियासी जमात के क़याम के हवाले से बात की थी और ये अर्ज़ किया था कि मैं इसके ऊपर तफसीलन इज़हार ख्याल करूँगा। मैंने एक सोशल मीडिया पे एक स्टेटस डाला, एक सर्वे किया, जिस सर्वे के अंदर सैकड़ों लोगों ने हिस्सा लिया और अपनी राय दी। और उनकी राय के मुताबिक 95% लोग जो है उनका यह ख्याल था कि आज़ाद कश्मीर के अंदर एक नई सियासी जमात बननी चाहिए, जबकि तकरीबन 3% जो थे उनका यह ख्याल था कि जो जम्मू व कश्मीर लिबरेशन लीग है उसको रीऑर्गेनाइज किया जाए, वो पुरानी जमात है और उसी के साथ चलना चाहिए। जबकि 1% जो है वो जमातें मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के हक में थे कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ही को ऑर्गेनाइज किया जाए। 1% उसके हक में थे लोग, और बाकी जो है तकरीबन 1% लोग जो है वो ये कह रहे थे कि नई जमात की ज़रूरत नहीं है। लेकिन बाकी जो जमातें हैं, जिस तरह जम्मू व कश्मीर पीपल्स पार्टी है या जमात इस्लामी है या कोई और जमातें हैं, उनके हक में तो कोई एक शख्स भी नहीं बोला कि वो रियासती जमातें हैं वो रहें या ना रहें। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लोगों का मूड क्या है और लोगों का जो एग्जिस्टिंग जमातें हैं उनके बारे में राय क्या है। तो ज़ाहिर है जमातों ने जो परफॉर्म किया है तो उसी हवाले से लोगों का भी ओपिनियन बनता है उनकी कारकर्दगी को देखकर। अब मेरे नुक्ता नज़र के मुताबिक जो है, क्या एक नई जमात बननी चाहिए? मैं बिल्कुल समझता हूँ कि एक ऐसी नई सियासी जमात बननी चाहिए जिसका फोकस सिर्फ़ और सिर्फ आज़ाद कश्मीर की तामीर और तरक्की हो, आज़ाद कश्मीर के मामलात हों और आज़ाद कश्मीर के लोगों के मसाइल का हल हो। देखिए, आज़ाद कश्मीर के लोगों को एक कश्मीर की तहरीक के हवाले से एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया गया और आज़ाद कश्मीर के हुक्मरान और सियासतदान ना तो इस सिलसिले में कोई 0/0 किरदार अदा कर सके हैं, ना ही उनकी जुरिस्डिक्शन है और ना ही उनकी सलाहियत है। बुनियादी मसला लोगों के मसाइल का है, लोगों की हेल्थ का है, एजुकेशन का है, रोज़गार का है, ये मसाइल हैं। और इन मसाइल के हल के लिए एक बुनियादी तौर पर एक पार्टी होनी चाहिए जो फोकस रखे आज़ाद कश्मीर के अंदर डेवलपमेंट के लिए, तामीर और तरक्की के लिए और लोगों की ज़िंदगी आसान बनाने के लिए। इसलिए जमात का होना ज़रूरी है। अब ये जो जमातें इस वक्त मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर में, पाकिस्तान की जो 2 बड़ी बल्कि 3 बड़ी जमातें हैं, इनकी ब्रांचेज़ हैं, ये बनी कैसे? जो पीपल्स पार्टी है सबसे पहले वो बनी थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के दौर में। उनका यह ख्याल था कि वो पाकिस्तान को एक न्यूक्लियर स्टेट बना रहे हैं और कुछ अरसे के बाद वो इस काबिल हो जाएंगे कि हिंदुस्तान से कश्मीर ले लेंगे, और वो सूबा बनाना चाहते थे। लेकिन उस वक्त जो आज़ाद कश्मीर के अक्सर सियासतदान थे, लोग थे या इस्टेब्लिशमेंट थी, वो इसके ख़िलाफ़ थे, तो इस तरह वो सूबा नहीं बन सका और ना ही भुट्टो साहब इक़्तिदार में रहे। और उनका एक नज़रिया था जिसकी बुनियाद पर यह जमात बनाई गई। फिर उसके बाद जो मुस्लिम लीग नून है वो बनी। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर में किसी नज़रिए की बुनियाद पर नहीं बनी, बल्कि ये जब आज़ाद कश्मीर के जो सियासतदान हैं मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के, सरदार सिकंदर याद साहब और सरदार अतीक खान साहब, जब इनके दरमियान इख्तलाफात पैदा हुए, तो राजा फारूक हैदर साहब, तो फिर उस इख्तलाफात की बुनियाद पर जो है वो एक ग्रुप अलग बन गया और वो एक ग्रुप जो है उसको जाके नवाज शरीफ ने पैट्रोनाइज किया और वो मुस्लिम लीग नून बन गई। यानी वो किसी नज़रिए की बुनियाद पर नहीं बनी, ना पाकिस्तान के लिए, ना आज़ाद कश्मीर के लिए, ना अवाम के लिए। वो सिर्फ एक ज़िद की बुनियाद पर और इक़्तिदार के लिए, अपने मफादात के लिए वो जो है जमात बनी। तीसरी जो जमात है तहरीक इंसाफ, तो वो उस वक्त बनी जब ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में भी तहरीक इंसाफ का चर्चा था, दौर दौरा था, तो आज़ाद कश्मीर में भी लोग इमरान खान से इम्प्रेस थे, तो उन्होंने तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया। तो तहरीक इंसाफ यानी कि एक भेड़ चाल की सूरत में बन गई। उसके पीछे भी मुझे कोई ऐसा ख़ास नज़रिया नहीं नज़र आ रहा कि जो आज़ाद कश्मीर के डायनामिक्स को पेश नज़र रख के, वहाँ की जो सिग्निफिकेंस है तहरीक के हवाले से, इन सारी चीज़ों को पेश नज़र रख के तहरीक बनी। वो एक देखा देखी एक जमात बन गई। लेकिन आज़ाद कश्मीर के जो डायनामिक्स हैं और जो उनकी ज़रूरियात हैं, मसाइल हैं, उनको पेश नज़र रख के आज तक कोई सियासी जमात नहीं बनी। तो मैं समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर में एक जेन्युइन सियासी जमात की ज़रूरत है।
جس کو آپ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی پارٹی کہہ لیں، عام آدمی پارٹی کہہ لیں، یا کوئی اور نام دے لیں، لیکن ایک ایسی جماعت کی ضرورت ہے جو آزاد کشمیر کے لوگوں کے مسائل کو حل کرے، ایڈریس کر سکے۔ آزاد کشمیر کی جو سیاسی جماعتیں ہیں، جو آزاد پاکستان کی سیاسی جماعتیں ہیں، تو ان کی وجہ سے آزاد کشمیر کے اندر جو ہے بہت سارے مسائل پیدا ہوئے۔ اب میں فرداً بتاؤں گا کہ وہ کیا مسائل تھے۔ ایک تو یہ ان جماعتوں نے یہ کیا کہ ان کی لیڈرشپ کی ساری کنسنٹریشن جب حکومت میں بھی ہوتی ہیں تو وہ پاکستان میں جو ان کی سیاسی جماعتیں ہیں یا سیاسی ان کے جو لیڈرز ہیں ان کو خوش کرنے میں سارا فوکس رہتا ہے، اور ان کا فوکس آزاد کشمیر کی طرف، آزاد کشمیر کے عوام کی طرف نہیں ہوتا۔ پھر دوسرا المیہ یہ ہے کہ یہ آزاد کشمیر کے اندر جو معاملات ہوتے ہیں اس سلسلے میں یہ اپنے طور پر آزادی سے کوئی فیصلے نہیں کر سکتے، جس کی واضح مثال ہے کہ دونوں جماعتیں جو اس وقت اکثریت میں آزاد کشمیر اسمبلی میں، انہوں نے کئی بار فیصلہ کیا کہ وہ انوار حکومت کو ہٹائیں گی، لیکن وہ نہیں ہٹا سکے، چونکہ ان کی مرکزی قیادت کے پاس جب جاتے ہیں تو مرکزی قیادت بھی ظاہر ہے کسی اور کے ساتھ نتھی ہے، اور وہ ان کو ناراض کر کے ان کو کوئی ایڈوائز نہیں کر سکتے، تو اس طرح یہ ایک بے بس بیچارے نظر آتے ہیں۔ پھر ان کی جو کارکردگی ہے اس کی وجہ سے جو ہے عوام کے اندر جو ایک احساس محرومی پیدا ہوا، وہ احساس محرومی ایسا ہے کہ جو آزاد کشمیر اور پاکستان کے اندر جو تعلقات ہیں یا ان کے جو رشتے ہیں ان کو بھی کمزور کرتا ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید پاکستان ان کے ساتھ جو ہے زیادتی کر رہا ہے یا پاکستان کی حکومتیں کر رہی ہیں، لیکن اس میں جو ہمارے سیاستدان ہیں ان کی انکمپیٹنس، ان کے مفادات اور ان کا طرز سیاست جو ہے وہ پیچھے چلے جاتا ہے، اور سارا فوکس پاکستان کی طرف چلا جاتا ہے، جس سے پاکستان اور آزاد کشمیر کے درمیان دوریاں بڑھتی ہیں۔ پھر لوگوں کا جو اصل بات ہے کہ حق نمائندگی، یہ جب ووٹ لیتے ہیں لوگوں سے تو اس لیے لیتے ہیں کہ وہ اقتدار میں جا کر وہ فیصلے لوگوں کے حق کے لیے، لوگوں کے مفادات کے لیے کریں گے، لیکن وہ فیصلے خود کرنے کے مجاز نہیں ہوتے۔ اس کے لیے انہیں اپنی سیاسی جماعتوں سے جو ہے وہ گائیڈنس لینا پڑتی ہے۔ گائیڈنس تو لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ان سے حکم نامہ لینا پڑتا ہے، اور وہ جماعتیں جو پاکستان میں ان کے آگے ایسے لوگ ان جماعتوں کو کنٹرول کرتے ہیں جو نہ تو ممبر اسمبلی ہوتے ہیں، ممبر سینٹ ہوتے ہیں، نہ ہی عوامی نمائندے ہوتے ہیں، بلکہ وہ کسی لیڈرشپ کے بہت کلوز ہوں، ان کے قریبی آپ ان کو سمجھ لیں کہ ان کے تفعیلی ہوں، ان کے منشی ہوں، ان کے پی آر ہوں، تو وہ آزاد کشمیر کی سیاسی جماعتوں کو کنٹرول کرتے ہیں۔ تو اس سے آزاد کشمیر کے لوگوں کے اندر ایک بے چینی بھی پیدا ہوتی ہے، اور ایک قسم کا عدم تحفظ بھی پیدا ہوتا ہے، اور مایوسی پیدا ہوتی ہے کہ ان کے نمائندے جا کے ان لوگوں کے سامنے لیٹ جاتے ہیں جو عوامی نمائندے بھی نہیں ہیں۔ تو لہٰذا آزاد کشمیر کے لوگوں کے اندر جو ہے ایک انتہائی قسم کا ایک اس وقت پیدا ہو رہا ہے، ایک ضرورت ان کے کو محسوس ہو رہی ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر ایک سیاسی جماعت بننی چاہیے، اور میں بھی اس حق میں ہوں۔ ایک وقت تھا کہ ہم لوگ خود کوشش کر رہے تھے جو بیرون ملک کشمیری ہیں کہ ہم اس سیاسی جماعت کو جا کے اس خلا کو پر کریں، اور اس میں ہماری بہت ساری کانفرنسز وغیرہ ہوئی، لیکن پھر پی ٹی آئی جو ہے اس کا سونامی چل رہا تھا، تو ہم نے کہا کہ ابھی اس سونامی کے سامنے تو ہم نہیں کچھ کر سکتے، تو لوگوں کو ان کو بھی آزمات لینے دیں۔ ہمیں پتہ تھا ان کا بھی وہی اشر ہوگا، اور آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے جو ایک وزیر اعظم آیا